अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोशल मीडिया के ऊपर बस औक़ात एक अजीब किस्म का शोर मचा हुआ होता है, और वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब की ज़ात से मुताल्लिक़। मैंने सुना बाज़ ने कहा कि जन्नती हैं, बाज़ ने कहा नहीं जहन्नमी हैं। ये मुख्तलिफ आरा अपनी पेश कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता दूं एक चीज़, कि हमसे न कब्र में पूछा जाएगा ये कि अबू तालिब या फ़लाँ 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 जन्नती है या फ़लाँ फ़लाँ जहन्नमी है। न कब्र में पूछा जाएगा, न आखिरत में पूछा जाएगा, और न हम इसके जवाबदेह हैं। लेकिन ये उलमाए किराम आपस में जो झगड़ रहे हैं, बल्कि यहाँ तक एक दूसरे पर लान तान करने लगते हैं, एक दूसरे के साथ बदतमीज़ी के कलिमात शुरू कर देते हैं और बड़े बड़े तंज करते हैं। काश अगर हमने अपने ज़ाती मंशा को, ज़ाती सोच को एक तरफ रखते हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा से, आपके अहादीस से, आप पर नाजिल होने वाले कुरान करीम से राब्ता अपना मजबूत किया हुआ होता तो ये इख्तिलाफ बिल्कुल ख़त्म हो जाता। आम तौर पर हमें इस बहस में पढ़ना नहीं चाहिए, लेकिन जो उलमाए किराम इस बहस में पड़े हुए हैं और लोगों के अज़हान मुंतशिर हो रहे हैं, उनको यकसोई दिलाने के लिए मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा से उनको आगाह करना चाह रहा हूँ, और साथ साथ ये बताना चाह रहा हूँ हमें इस बहस व मुबाहिसे में पढ़ना नहीं चाहिए, बल्कि खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। हाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में ये फरमा दिया कि ये जहन्नम में है, तो हमें इनकार नहीं करना चाहिए, और जिसके बारे में फरमा दिया ये जन्नती है, हमें उसका भी इनकार नहीं करना चाहिए। और जिसके बारे में ये बता दिया जिसके ये आमाल होंगे वो जन्नती होगा, और जिसके ये करतूत होंगे वो जहन्नम में जाएगा, उस पर हमारा मिन व अन वैसे ही ईमान रखना चाहिए। अब आप देखें, सही बुखारी की रिवायत है और सही मुस्लिम में भी है। एक रिवायत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम फरमाया कि जहन्नम के अंदर सबसे हल्का अजाब अगर किसी को दिया जा रहा होगा, वो हल्का अजाब कैसा होगा कि आग की जूतियां पहना दी जाएंगी, उसका दिमाग तक खौल रहा होगा। फिर एक और रिवायत जो सही बुखारी की है, हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहवन अहलिन नार अज़ाबन अबू तालिब। जहन्नम में सबसे हल्का अजाब अबू तालिब को दिया जाएगा। वहुवा मुंतइलुन बिनअलैनि यगली मिनहुमा दिमागुहु। वो जूती पहने हुए होंगे जहन्नम की आग के, और उसकी वजह से उनका दिमाग जो है वो उबल रहा होगा, खौल रहा होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी बात कह दी, हम सिर्फ उसी हद तक अपने आप को महदूद रख सकते हैं। लेकिन सोचना यह है कि औरों को अजाब सख्त हो रहा है और इनको अजाब हल्का क्यों किया गया। इसलिए हल्का अजाब किया गया कि इन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत साथ दिया है, आप से बड़ी मोहब्बत की है, आपसे रिश्तेदारी भी है, और इन्होंने काफरों के मुकाबले में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देते हुए यहाँ तक क्या दिया, खबरदार अगर किसी ने मेरे भतीजे की तरफ टेढ़ी निगाह से या टेढ़ी उंगली से कोई इशारा किया और देखा, मैं उसको ये कर दूंगा और वो कर दूंगा।
بہت کچھ ساتھ دیا، لیکن ایک ہے نبی کی ذات ماننا۔ نبی کی ذات تو مانی ابو طالب نے، لیکن نبی کی بات نہیں مانی۔ اور وہ بات کیا تھی؟ جب مرض موت میں تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے عیادت کے لیے، اور چپکے سے کان میں کہا یا عمی قل لا الہ الا اللہ، اے میرے چچا میرے کان میں چپکے سے کہہ دو لا الہ الا اللہ، یہ کلمہ پڑھ لو جو میں لے کے آیا ہوں، میں اسی کلمے کے پیش نظر اللہ کی بارگاہ میں پیش کر کے کچھ سفارش کر سکوں گا۔ لیکن ابو طالب نے کیا جواب دیا؟ چونکہ اور کافر لوگ بیٹھے ہوئے تھے چاروں طرف، کہنے لگے اپنے باپ دادا کے دین کے اوپر بٹا مت لگا دینا۔ انہوں نے یہ کہا انا علی ملت آبائی، میں تو اپنے باپ دادا کے دین کے اوپر ہوں۔ آپ وہاں سے اٹھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، غمزدہ ہوتے ہوئے آپ آ گئے۔ پھر جب آپ کو اطلاع دی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میرے باپ ابو طالب کا انتقال ہو گیا ہے، ایک روایت میں یہاں تک کہا ہے ان ابی شیخن ضالن قدمات، میرا بوڑھا باپ گمراہ انتقال کر گیا ہے۔ کون کہہ رہے ہیں؟ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جاؤ ان کے غسل کفن دفن میں شریک ہو جاؤ، لیکن اس کے بعد سیدھے میرے پاس آنا۔ جب وہ فارغ ہو کے واپس آئے، آپ نے فرمایا تم نے مشرک لاش کو ہاتھ لگایا، جا کے غسل کرو۔ یہاں تک ایمان لانا، اس پر یقین رکھنا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے۔ اور اس بحث کے اندر آپس میں ٹکراؤ پیدا کرنا یہ بالکل غلط ہے، نامناسب ہے، اس سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ نبی نے جو فرما دیا اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، اس کے برخلاف اگر ہم کوئی فیصلہ کریں گے تو پھر اپنا ٹھکانہ سوچ لیجئے کہ جنت ہوگا یا جہنم ہوگا۔ کیوں کہ آپ نے نبی کا مقابلہ کر لیا۔ رب فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والوں اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو۔ جو نبی نے فیصلہ دے دیا، جو اللہ نے بتا دیا نبی کو اور نبی نے فیصلہ دے دیا، اس کو من وعن ویسے ہی تسلیم کر لو۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عام مسلمانوں کو اس بحث میں آپس میں جھگڑنے اور لڑائی بڑائی کرنے اور ایک دوسرے پر طنز کرنے سے بچائے اور محفوظ رکھے، اور جتنا نبی نے فرمایا اس کے مطابق اللہ ہم سب کا ایمان بنا دے۔